बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की आज बड़ी अच्छी तरह से तसल्ली हुई है और गुड गवर्नेंस के जो वादे हैं और पुलिस में बेहतरी के जो वादे हैं वो आज बेनकाब हुए हैं, सरेआम हुए हैं। पंजाब में खवातीन वज़ीर आला की रेड लाइन है उनकी ज़बानी, लेकिन उनकी तो तकरीम यास्मीन राशिद हो या उस्मान डार की रेहाना इम्तियाज़ वालदा हो, 80 साला बीबी हो या बाकी खवातीन हो, वो सारा सियासी मामला एक साइड पे। लेकिन आज बड़ी तसल्ली हुई है इस दावे की, इस झूठे दावे की, वो आपके साथ डिस्कस करना है। और दूसरा एक तसल्ली और भी हुई है, सुथरा पंजाब वालों की तसल्ली और सफाई वालों की तसल्ली और जो बड़ी तारीफें कर रहे थे उनकी तसल्ली भी हुई है। ये खबर दी है जियो न्यूज़ ने और वो आपके साथ भी डिस्कस करनी है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि 4 अगस्त की रात को, क्योंकि 5 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान की तरफ से एक एहतजाज किया जाना था उनके कहने पर, उनकी कॉल पर। उस एहतजाज से पहले आईजी पंजाब उस्मान अनवर साहब ने एक तकरीर की। उस तकरीर में उन्होंने तारीखी अल्फाज कहे और बड़े गुस्से के साथ कहे और कहा कि ये जो वर्दी वाले हैं इनको गाली मत निकालें, अगर कोई गलती करते हैं तो निशानदही करें, हम एक्शन लेंगे। उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि क्या क्या नहीं हुआ सोसाइटी में, क्या क्या नहीं हुआ और कौन कौन सी वीडियो सामने नहीं आई। 2 दिन पहले की खबर ये थी, 2 दिन पहले की खबर ये थी, सीनियर सहाफ़ी ने एक खबर दी थी और खबर ये दी थी कि एक 12 साला बच्ची को पुलिस वाले कहते हैं कि अगर आपने अपने वालिद को नहीं बुलाया तो आपको अपने साथ ले जाएंगे। और खबरें कौन कौन सी नहीं आती, चादर चार दीवारी का तकद्दस पामाल होते होते वीडियोस कौन सी कितनी ज्यादा सामने आई। यास्मीन राशिद 80 साला बुजुर्ग खातून है, उनको जेल में रखा हुआ है और इस पंजाब पुलिस ने रेहाना इम्तियाज को लाहौर से घसीटते हुए गिरफ्तार किया 5 अगस्त वाले दिन। 80 साला बुजुर्ग माँ को घसीटते हुए गिरफ्तार किया और पता नहीं क्या साबित करना चाह रही थी पुलिस कि ये पता नहीं बहादुर है, ये पता नहीं कानून को कितना मानती है, वगैरह वगैरह ऐसी सारे जो बातें सामने आती हैं। लेकिन क्या क्या नहीं हुआ, खास तौर पर पंजाब में औरतों के साथ। वो सारी वीडियोस मुझे ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, आपके सामने। अब जब ये सारी सिचुएशन थी तो बाशमूल मेरे हम कहते थे कि जब लगेगी आग तो लपेट में सारा मोहल्ला आएगा। जब आग लगेगी तो एक घर नहीं जलेगा, पूरी सोसाइटी उस आग की लपेट में आएगी। तो अब वो वक्त आ चुका है। जब आप किसी को पालते हैं तो वो सिर्फ आपके लिए ही नहीं होता, वो सारी सोसाइटी के लिए ऐसा होता है। जब 9 मई के बाद पुलिस को फ्री हैंड दिया गया था, जब 9 मई के बाद पुलिस कुछ भी करती थी तो पुलिस को शाबाश मिलती थी, पुलिस के लिए कोई रुकावट नहीं थी, बिल्कुल फ्री हैंड था, तो उस वक्त बाशमूल मेरे बहुत सारे लोग ये कहते थे कि ये अब जो 9 मई की आग में पुलिस की आदत बनाई जा रही है, ये आज़ादी दी जा रही है, ये कल को पूरे माशरे में फैलेगी। तो उसकी आज एक बड़ी अच्छी तो नहीं मैं कह सकता, लेकिन एक अफसोसनाक मिसाल बनी कि पाकपतन में, आपने वीडियो सोशल मीडिया पर देखी होगी कि पाकपतन में एक पुलिस वाला, एक मर्द पुलिस वाला एक खातून को सरेआम मार रहा है, सरेआम थप्पड़ मार रहा है, उसके घर में गया हुआ है और उसको थप्पड़ मार रहा है, लातों घोंसों से मारता दिखाई दे रहा है। और ये वीडियो जब सोशल मीडिया पर वायरल हुई, ये वीडियो वायरल होने के बाद एक्शन लिया गया पुलिस की तरफ से। पहले नंबर पर मैं आपको ये बताता चलूं कि आप ये जो एक्शन लिया है ये पुलिस की तरफ से ना समझे, ये एक्शन सोशल मीडिया की तरफ से ही समझे। अगर आज सोशल मीडिया ना होता तो ये आज ना तो खबर सामने आती और ना ही इसको कोई मानता और ना ही कोई एक्शन लेता। अगर आप सिविलियन है, आप मेरे जैसे माड़े बंदे हैं, आप गरीब आदमी हैं, आपके पास कोई पोजीशन नहीं है, कोई सिफारिश नहीं है, तो आप जरा एक बार थाने का चक्कर लगा के देख लें। ऐसी इंसानियत की तजलील करते हैं,
ایسی انسانیت کی تذلیل کرتے ہیں کہ انسان کا دوبارہ جتنا مرضی نقصان ہو جائے، انسان اپنا نقصان برداشت کر لیتا ہے لیکن پولیس کے منہ لگنے کو اس کا دل نہیں کرتا. ایسی تذلیل ہوتی ہے ہمارے بندے کی. تو آج ایک عورت کو جب پولیس مرد نے تھپڑ مارے، اس کو مارا پیٹا، اس کو بے عزت کیا، اس کی عزت و آبرو کو جب روند ڈالا، تو سوشل میڈیا میں اس کی خوش قسمتی تو نہیں لیکن سوسائٹی کی خوش قسمتی کہ وہ ویڈیو بن گئی اور سوشل میڈیا پر سامنے آ گئی اور اس پر ایکشن لیا گیا. اب جب ایکشن لیا گیا تو اس پر ایف آئی آر کی گئی. ایف آئی آر میں جو سامنے ایف آئی آر آئی ہے اس وقت تک میڈیا کے ذریعے جو ایف آئی آر سامنے آئی ہے، اس ایف آئی آر میں سٹوری یہ ہے کہ فلاں فلاں مقدمے میں ریڈ کرنے کے سلسلے میں اس گھر میں گئے تھے. تو اس گھر میں اب سامنے یہ آیا کہ پولیس والے نے عورت کو تھپڑ مارا ہے، اور جو دفعات لگائی ہیں وہ 354 اور 155C پولیس آرڈر کی ہوتی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں یہ قابل ضمانت آپ نے دفعہ لگا دی ہے. جب پولیس والا گھر میں گھستا ہے، عورت کو سرعام تھپڑ مارتا ہے، اس کو بے آبرو کرتا ہے، تو آپ سمپل 354 لگا دیتے ہیں اور 155C پولیس آرڈر کی کاروائی کے لیے لگا دیتے ہیں. اور اگر کوئی عام بندہ احتجاج کر لیتا ہے تو اس پر 780 لگ جاتی ہے. تو پوچھنا یہ تھا کہ 780 صرف سیاسی لوگوں کے لیے بنی ہوئی ہے؟ 780 صرف اس کے لیے بنی ہوئی ہے جو احتجاج کرتا ہے؟ اگر کوئی پولیس والا جا کے ایک عورت کو تھپڑ مار دیتا ہے تو اس کے لیے صرف 354 اور کوئی دفعہ نہیں بنتی، کوئی کار سرکار میں مداخلت نہیں ہوتی. اچھا، اب تو یہ تو جناب آئی جی صاحب کو اب پوچھنا چاہیے. میرا سوال آئی جی صاحب سے ہے کہ کیا اب بھی اس کو گالی نہ نکالیں، صرف نشاندہی کریں، اور کیا اب بھی آپ جو مریم نواز صاحب ہیں جو دافع کرتی ہیں وہ کرتی رہیں گی؟ اگلی خبر یہ ہے کہ ان لوگوں کی ٹھنڈ پڑ گئی ہے جو بڑا پرچار کر رہے تھے صاف ستھرا پنجاب اور فلاں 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 فلاں. آج جیو نیوز کی خبروں کے مطابق ستھرا پنجاب یعنی کہ صفائی کرنے کے چکر میں پنجاب حکومت نے ایک نئی فیس مقرر کر دی ہے. اندازہ یہ لگائیں کہ اس کو ٹیکس نہیں کہا، اس کو باقاعدہ طور پر فیس کا ہے کہ جو پہلے صفائی ہوتی تھی کارپوریشن والے صفائی کرتے تھے، بالکل فری کر کے جاتے تھے. اب جو صفائی ہونی ہے اس صفائی کے پیسے لوگوں نے دینے ہیں. ٹیکسز تو پہلے لگے ہیں نا، ہر قسم کا ٹیکس ہے. اتنے ٹیکس ہیں کہ عوام کو ٹیکسز کے نام بھی نہیں آتے، اور اتنے ٹیکسز ہیں جتنی عوام کی کمائی بھی نہیں ہے. اب یہ جو فیس ہے صفائی کرنے پر فیس لی جائے گی، اور جس کا پلاٹ 5 مرلے سے کم ہے وہ ماہانہ 300 روپے فیس دے گا صفائی کرنے کی. جس کا 5 مرلے سے زیادہ اور 10 مرلے سے کم ہے اس کی فیس 500 ہے. جس کی 10 مرلے سے زیادہ اور 1 کنال سے کم ہے اس کی فیس 1000 ہے، اور جس کی اس سے زیادہ ہے اس کی اس طرح سے 5000 کی فیس تک جاتی ہے. تو یہ بھی ایک جو دعویٰ ہے اور جو گڈ گورننس ہے یہ بھی سامنے آئی ہے، اور جو خدمت ہے یہ بھی سامنے آئی ہے. اب یہ پنجاب کی خدمت ہے اور یہ پولیس کی گورننس ہے اور یہ وردی والوں کا آج کارنامہ سامنے آیا ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. شکریہ. اللہ حافظ.